दोस्तों, तारीख की सबसे सरकश कौम यहूदियों ने जब अल्लाह के उस रसूल को शहीद करने की कोशिश की तो उस रात ऐसा कौन सा मौजज़ा हुआ जिसने यहूदियों और ईसाइयों को क़यामत तक शक व शुबा में मुब्तला कर दिया। और जिसे सलीब पर चढ़ाया गया था, आखिर वह शख्स कौन था? और वह एक ऐसे नबी थे जिसे अल्लाह ने कुरान में अपनी रूह कहा है, जिसके नाम पर दुनिया का सबसे बड़ा मजहब कायम हुआ। एक ऐसा नबी जिसे ऐसे मौजज़े दिए गए थे जो किसी और नबी को नहीं दिए गए। ऐसा नबी जिसे आसमानों पर उठा लिया गया और एक खास वक्त पर दोबारा इस दुनिया में वापस भेजा जाएगा। जिनका नाम था हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। लेकिन आखिर किस तरह इस इंसान को, जो लोगों को तौहीद सिखाने आया था, उसी को खुदा बना दिया गया और किस तरह बाइबल को चेंज कर दिया गया, चलिए जानते हैं। इस्लामिक बातें 786 के साथ बने रहने वाले साथियों, जब बनी इसराइल की हालत बहुत खराब हो चुकी थी, उनके स्कॉलर करप्ट हो चुके थे, उन्होंने किताबें बदल दी थी और वो दुनियावी फायदे के लिए दीन बेच रहे थे। उन्होंने पूरे दीन को ही अपने मुताबिक बदल दिया था। ऊपर से उस वक्त फलस्तीन पर रोमन एम्पायर की हुकूमत थी, जो कि यहूदियों पर बहुत जुल्म करती थी। वो इनसे भारी टैक्स लेते। इन सब की हालत बहुत खराब थी। लेकिन इनकी किताबों में एक मसीहा के आने का जिक्र था, जो उन्हें इस जुल्म से आजाद करेगा। तो उस वक्त यहूदी इस मसीहा का इंतजार कर रहे थे। वो समझते थे कि इनका ये मसीहा कोई पावरफुल बादशाह या एक वॉरियर की शक्ल में आएगा। लेकिन इसका उल्टा हुआ। एक दिन एक पाकदामन नेक औरत के घर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम एक खूबसूरत इंसान की शक्ल में आए। इस औरत का नाम था सैयदना मरियम अलैहिस्सलाम, जो कि हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की परवरिश में बड़ी हुई थी। हजरत जिब्रील ने इन्हें कहा कि अल्लाह आपको बगैर शादी किए एक अजीम बेटा देगा। सैयदा मरियम काफी हैरान हुए और उसके बाद वो लोगों से दूर किसी जगह चली गई। जब उन्हें शदीद दर्द महसूस होता तो वो एक खजूर के दरख्त के पास चली जाती और कहती, काश इससे पहले मुझे मौत आ जाती। लेकिन तभी गैब से एक आवाज आती कि गम ना करो, और तभी जमीन के नीचे से एक पानी का चश्मा फूट पड़ा और जब वह दरख्त को हिलाती तो ताजा खजूर गिरती, जिससे उन्हें हौसला मिलता। इन सब के बाद फिर एक दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जन्म हुआ। सैयदा मरियम इन्हें लेकर वापस से बस्ती में लोगों के पास चले गई। लेकिन जैसे ही उन लोगों ने इन्हें इस बच्चे को थामे हुए देखा तो उन्होंने उन पर इल्जाम लगाना शुरू कर दिया और हर इंसान उन पर चीखने चिल्लाने लगा। ये देखकर सैयदा मरियम परेशान होने लगी। लेकिन तभी अल्लाह की तरफ से एक मौजज़ा हुआ और उनकी गोद में वो बच्चा बोलना शुरू हो गया। ये सुनकर वहां सभी लोग खामोश हो गए। उनके चेहरे हैरान और परेशान थे और इससे सैयदा मरियम की पाकदामनी साबित हो गई। इसके बाद सैयदा मरियम ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की परवरिश की। वो बचपन से ही नेक और सादा शरीफ इंसान थे। वो कम खाना खाते, सादा कपड़े पहनते और अपना ज्यादा वक्त इबादतों में गुजारते थे। वो मिट्टी के परिंदे बनाकर अल्लाह की मदद से उन्हें जिंदा कर दिया करते थे। इनके पास इतना इल्म था कि सिर्फ 12 साल की उम्र में ही वो उस वक्त के टीचर्स के साथ ऐसी डिबेट करते कि इनकी अकल दंग रह जाती। अल्लाह ने इन्हें कई मौजज़े दिए थे। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम थोड़े बड़े हुए तो उन्होंने अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंचाना शुरू किया। वो लोगों को तौहीद सिखाने लगे और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बताए गए लॉस सिखाते, जिन्हें इन प्रीस ने बदल दिया था, और लोगों को एक दूसरे के साथ अच्छाई करने की तालीम देते थे। जब लोग इनकी नबूवत पर शक करते तो वो इन्हें मौजज़ात दिखाते। वो अंधों और बहरों को अल्लाह की मदद से बिल्कुल ठीक ठाक कर देते और मुर्दों को अल्लाह की मदद से जिंदा कर देते। वो मिट्टी के परिंदे बनाते और उनमें फूंक मारते तो वो उड़ने लगते। यहाँ तक के वो लोगों को ये तक बताते कि उन्होंने क्या खाया है और अपने घरों में क्या जमा कर रखा है। एक बार तो उनसे कुछ लोगों ने कहा कि अगर आप सच्चे हैं तो आसमान से हमारे लिए खाना मंगवा दे। तभी अल्लाह ने उनके लिए आसमान से एक शानदार दावत उतारी।
اور کہا کہ اگر ابھی تم لوگ حق سے منہ موڑوگے تو تمہیں دردناک عذاب دیا جائے گا۔ لیکن اس وقت کے پریس نے یہ سب دیکھا تو وہ جان گئے کہ ان سب سے ان کی اصلیت لوگوں کے سامنے آ جائے گی۔ انہوں نے لوگوں کو بیوقوف بنا کر جو دولت جمع کر رکھی تھی اب وہ سب خطرے میں تھی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان کی کرپشن اور منافقت لوگوں کے سامنے لانا شروع کیا۔ ان سب کے علاوہ اس وقت کے لوگ گناہوں اور دنیاوی لذتوں میں پڑ چکے تھے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام انہیں یہ سب چھوڑنے کو کہتے تھے، لیکن انہوں نے حق کو چھوڑ کر دنیا کو چنا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بات نہیں مانی۔ لوگوں نے بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے یہ سب معجزے دیکھنے کے بعد بھی ان سے اور معجزوں کی ڈیمانڈ کی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کی باتوں سے بہت غصہ ہوئے کہ ان سب معجزوں کے دیکھنے کے بعد بھی تمہارے دل حق کو تسلیم نہیں کر رہے، کیونکہ یہودیوں کو یہ لگتا تھا کہ ان کا یہ مسیحا ایک پاورفل بادشاہ کی صورت میں بڑی فوج لے کر انہیں بچانے آئے گا، جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کی طرح ہی ایک عام انسان تھے، بلکہ وہ تو اور بھی زیادہ سادہ زندگی گزارتے تھے۔ اس وقت فلسطین بھی رومن امپائر کے انڈر تھا۔ جب رومن امپائر کے بادشاہ نے یہ دیکھا کہ ایک انسان لوگوں کو کلمے کی دعوت دے رہا ہے اور لوگ اسے فالو کر رہے ہیں، یہ تو ان کی حکومت کے لیے ایک بڑا خطرہ تھا۔ اسی کا فائدہ اٹھا کر کئی یہودی پریس رومن امپائر کے پاس گئے اور انہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف اکسایا اور کہا یہ انسان بادشاہ بننا چاہتا ہے اور اسی لیے یہ سب کر رہا ہے۔ اس کے بعد ان پریس نے رومن بادشاہ کے ساتھ مل کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا پلان بنایا۔ اسی دوران حضرت عیسیٰ اپنے صحابہ کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے، تبھی انہوں نے ان سے کہا کہ تم میں سے کوئی ایک شخص مجھے دھوکہ دے گا، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ انہی میں سے ایک انسان کچھ پیسوں کے بدلے فوجیوں کو ان کے پاس لے آیا اور اسی پوائنٹ پر اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا اور ایک سیم ان جیسا انسان ان کے سامنے کر دیا، جس کے بارے میں بہت سے اسکالر کا کہنا ہے کہ یہ وہی انسان تھا جس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دھوکہ دیا تھا، جبکہ کچھ مورخین کے مطابق یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے صحابیوں میں سے تھا اور اللہ نے اسے اس صبر کے بدلے جنت کا وعدہ کیا تھا۔ لیکن اس سب کے بعد یہودیوں نے اس انسان کو بری طرح ٹارچر کیا، اسے بازار میں زخمی حالت میں گھمایا اور اسے گالیاں دی اور اس کے اوپر ایک لکڑی کا بنا کروس لاد دیا۔ اس کے بعد اس کروس پر اس کے ہاتھ اور پاؤں میں کیلیں ٹھوک دی اور اس انسان کو جان سے مار دیا گیا۔ اس کے بعد آسمان کالا پڑ گیا اور خطرناک زلزلہ آیا۔ یہ ان لوگوں کے لیے ایک نشانی تھی آنے والے عذاب کی، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ایک خاص وقت کے لیے آسمان پر اٹھا لیا گیا۔ اب وہ دجال کا مقابلہ کرنے آئیں گے، جس پر میں نے ایک پروپر ویڈیو پہلے سے بنائی ہے۔ اس انسان کی موت کے بعد ان کے ساتھیوں کے درمیان ڈسکشن ہونے لگی۔ ان کے کچھ صحابہ یہ مانتے تھے کہ اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پر اٹھا لیا ہے، جبکہ کچھ کا کہنا تھا کہ وہ مر چکے ہیں اور کچھ کا کہنا تھا کہ وہ واپس آئیں گے۔ اس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہانیاں پھیلنے لگی۔ ایک فرقہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا نبی مانتا تھا، جبکہ دوسرا فرقہ انہیں شہید مانتا تھا اور تیسرے فرقے نے انہیں اللہ کا بیٹا بنا دیا۔ اس وقت تک بائبل ایک بک کی فارم میں نہیں آئی تھی۔ لوگوں کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ٹیچنگز زبانی یاد تھی اور قرآن بھی بالکل ایسے ہی نازل ہوا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے کئی سال بعد جا کر قرآن ایک بک کی شکل میں آیا تھا، لیکن قرآن اور بائبل میں فرق یہ تھا کہ قرآن کی پروٹیکشن کی ذمہ داری اللہ نے اپنے آپ لی ہے اور بائبل کے ساتھ ایسا نہیں تھا۔ اسی وجہ سے لوگوں نے بائبل کو چینج کر دیا۔ جب 70 عیسوی میں ایک انسان جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے فالوور سے اتنی نفرت کرتا تھا کہ انہیں ٹارچر کرتا اور جیلوں میں ڈال دیا کرتا تھا، اس انسان کا نام تھا سول آف ٹارسس۔ اس نے کافی ٹائم تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے فالوورز کو ٹارچر کیا، کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے یہ فالوورز ایک اللہ کی عبادت کرتے تھے اور ان رومن کے جھوٹے خداؤں کی پوجا نہیں کرتے تھے۔ اس وجہ سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ان فالوورز نے بہت
बहुत जुल्म सहा, लेकिन फिर एक दिन इसने क्लेम किया कि इसने ख्वाब में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को देखा है, जबकि इसने अपनी लाइफ में कभी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को देखा ही नहीं था। इसके बाद इसने अपना नाम चेंज करके पॉल ऑफ द अपोस्टल रख लिया। इसने लोगों को ये बताना शुरू किया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कोई नबी नहीं बल्कि खुदा के बेटे थे। इसने ये आइडिया ग्रीक से और रोमन से लिया था, जिनके झूठे खुदाओं के बेटे भी हुआ करते थे, जैसे हरकलस। इसने इन आइडिया से अपनी एक अलग ही क्रिश्चियनिटी बना ली, जिसे उस वक्त के लोग एक्सपर्ट करने लगे, क्योंकि वो पहले से ही ग्रीक से और रोमन के इन कॉन्सेप्ट को मानते थे। तो ये नई टाइप की क्रिश्चियनिटी उन्हें रिलेटिव लगी। पॉल ने लोगों से कहा कि जीसस ने अपनी जान की कुर्बानी इंसानियत के गुनाहों की माफी के लिए दी है, यानी ईसा अलैहिस्सलाम ने सब इंसानों के गुनाहों का कफारा अदा किया है। लिहाजा इनके तरीकों पर चलने की हमें कुछ खास जरूरत नहीं है, बल्कि हमें तो इनकी इस कुर्बानी को मानना है, यानी कि इस इंसान ने ईसाइयत यानी क्रिश्चियनिटी को ही बदल दिया था। इसने डिफरेंट चर्चों को लेटर भेजे और बाइबल में अपने इस कॉन्सेप्ट को ऐड करवाया, जो कि बाद में जाकर न्यू टेस्टामेंट का हिस्सा बने। तो नाज़रीन, आगे का किस्सा अगली वीडियो में। इजाजत दीजिए कि आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही होगी। मिलते हैं इससे अगले वाक्य में जल्द तारीखी, तहकीकी और मामूलाती वीडियो के साथ। बस आपसे दरख्वास्त है वीडियो को लाइक कर दिया करें और नए जुड़ने वाले साथी लाइक के साथ साथ सब्सक्राइब कर दिया करें, क्योंकि फिर हमारी वीडियो आप नाज़रीन तक पहुंचती रहेगी। खुदा हाफिज।